एंड फ़खर रागले टू ऑल ऑफ यू। मैं हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल। बात करूँगा इस वक्त की सबसे अहम खबर के हवाले से। वैसे तो हर खबर की अपनी एक इम्पोर्टेंस होती है, लेकिन जिस खबरों का ताल्लुक ज़्यादातर खैबर पख्तूनख्वा में इंसर्जेंसी से हो, बलूचिस्तान हो या अफ़गान बॉर्डर के हवाले से हो, और इस तरह का टीटीपी से हो, तो उस हवाले से यकीनन मेरी प्रायोरिटीज़ में टॉप पे ये चीज़ होती है। लास्ट नाइट, बल्कि मैं ये कहूँगा आज सुबह तकरीबन ये कोई 1 से 3 बजे के दरमियान ये हमला हुआ है। लक्की मरवत का इलाका है जिसको साउदर्न डिस्ट्रिक्ट कहा जाता है खैबर पख्तूनख्वा का, और एक उन इलाकों में शामिल है जहाँ पे ये मैं कह सकता हूँ कि बहुत ज़्यादा एक ज़ोर मौजूद है, एक बहुत ज़्यादा हमले होते हैं वहाँ पर हमारी फ़ोर्सेस की, स्पेशली हमारी जो पुलिस फ़ोर्स है खैबर पख्तूनख्वा की, वो निशाना बनती है। और अगर कुछ पिछले कुछ अरसे का डेटा निकाल के देखा जाए, तो तकरीबन 450 लोगों की जानें अभी तक जा चुकी है इन हमलों में, जो अभी साल से कम अरसे का ये डेटा मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। डिटेल में जाते हैं कि यहाँ पे क्या हुआ, कैसे हुआ, और जो मैं हमेशा बात करता हूँ कि टीटीपी अपना काम बहुत स्मार्टली कर रही है। ये बड़ी हैरानकुन भी है, परेशान-कुन भी है, और जो टेक्नोलॉज़ीज़ का वो इस्तेमाल कर रहे हैं, मेरे ख़्याल में वो सबसे ज़्यादा थर्मल गन वग़ैरह, वो बहुत ज़्यादा थ्रेटनिंग है फॉर द पाकिस्तानी फ़ोर्सेस। डिटेल में जाते हैं इस खबर की, और उसमें जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। वाक़या कहाँ पे हुआ है जी? लकी मरवत में जो इलाका है, थाना सदर के करीब ये ब्लास्ट होता है, और वहाँ पर 4 पुलिस एहलकार, जो जिसमें एक डीएसपी अ, भी शामिल है, उन समेत उनके जो 3 बाकी लोग थे, जो 3 सिपाही थे, उनकी गाड़ी को निशाना बनाया गया, और वो शहीद हुए। इकबाल मोहम्मद एक बड़े निडर किस्म के डीएसपीज़ में से थे। मैंने इनके बारे में जो थोड़ा बहुत पढ़ा है, पोएट भी थे, शायरी करते थे, अदब से बहुत गहरा ताल्लुक था इनका, और बड़ी साबगो किस्म की बड़ी क्लियर-क्लियर बातें करते थे। शायद इसीलिए निशाना भी बने, और टीटीपी को बड़ा टफ टाइम भी दिया था। ये भी खबरें आई हैं कि लकी के अंदर ये हिलने नहीं देते थे। फिर यकीनन ऐसे लोग फिर ज़्यादा निशाने पे होते हैं, जो कुछ नहीं करते, उनको फिर कुछ कहा भी नहीं जाता। लेकिन अगर जो लोग लेटे हुए हैं और उसमें से कोई सर उठाता है, तो यकीनन वो दूर से नज़र आते हैं। उसमें से एक इकबाल मोहम्मद साहब भी शामिल थे, जो अब हमारे दरमियान नहीं है। वाक़या ये होता है कि जो तरीक़ाकार इस्तेमाल किया गया, पहले एक चेक पोस्ट के ऊपर हमला होता है, और उसके बाद जब इकबाल मोहम्मद साहब और उनके जो सिपाही थे पुलिस के, वो वहाँ पे उनको सपोर्ट के लिए पहुँचते हैं। तो जिस रास्ते से ये जाते हैं, वहाँ पे पहले से आईईडी फिट होती है और उसको ब्लास्ट किया जाता है, जिसमें इकबाल साहब और उनके बाकी जो ट्रूप्स हैं, वो निशाना बनते हैं। अब ये वाली, यानी मैं हमेशा ये कहता हूँ, शायद बाद लोग कहते हैं कि जी मैं बड़ी तारीफ़ या वो करता हूँ, वो बात नहीं है। लेकिन अगर यार टेक्निकली हम लोग चीज़ों को देखें, तो वो बड़ा एक स्मार्टली गेम खेल रहे हैं। टीटीपी की जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, वो बहुत स्मार्टली वो खेल रहे हैं। पहले उसके ऊपर अटैक किया जाता है, और उनको ये पता है कि अब इनको सपोर्ट के लिए बाकी फ़ोर्स आएगी। अब वो किस रास्ते से आएगी, इतना उनको आइडिया है कि यार यहाँ पे आईईडी को जिसे कहते हैं प्लांट किया जाए, यहाँ से गुज़र होगा, तो हम एक तीर से 2 शिकार कर लेंगे। और वही हुआ। वहाँ पे हमला करते हैं, और उसके बाद जब हेल्प के लिए लोग आते हैं, तो उसमें फिर इनकी गाड़ी को निशाना बनाया जाता है। जैसे इत्तला मिलती है कि कुछ लोगों ने हमला कर दिया लकी मरवत के थाना सदर पे, तो एसपी लकी इकबाल मोहम्मद जो है डीएसपी मोहम्मद इकबाल मोहम्मद, उसकी जो पुलिस बाकी ट्रूप्स थी, वो जब रवाना होते हैं, तो पीरवाला मोड़ के करीब उनकी गाड़ी पर आईईडी ब्लास्ट होता है, जिससे डीएसपी लकी इकबाल मोहम्मद और उनके साथ जो कांस्टेबल्स थे,
وقار تھے، کنسٹیبل علی مرجان اور کنسٹیبل کرامت اللہ جو ہے وہ اپنی جانوں کو قربان کرتے ہیں۔ لیکن بات صرف یہاں ختم نہیں ہوتی، بات اقبال صاحب کی صرف نہیں ہے یا پھر ہمارے جو باقی بھائی ہمارے بالکل ینگ لڑکے تھے ان کی جانیں گئی، یہ ایک تسلسل کے ساتھ چل رہا ہے یہ سلسلہ۔ ابھی دسمبر جنوری میں لکی کے ہی اندر کیونکہ میاوالی ڈسٹرکٹ اس کے قریب لگتا ہے، وہاں پر جو میاوالی اور لکی کا جو بارڈر ہے وہاں پہ پولیس فورس کو نشانہ بنایا گیا تھا اور ہاتھ پاؤں ان کے باندھ کر ان کو مارا گیا تھا۔ 6 لوگ اس میں جو ہے اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ یہ اچھا یہاں پر اس اٹیک کے اندر یہ جو حملہ ہوا یہ تو ہوا ہے، لیکن جو لکی تانے کے اوپر جو وہاں چیک پوسٹ تھا اس کے اوپر جو اٹیک ہوا ہے وہاں پہ ترمل گن کا استعمال ہوا ہے۔ اس سے پہلے بھی ترمل گن کا استعمال کافی ساری جگہوں پہ نائٹ میں ہم نے وزیرستان میں دیکھا جب حملے ہوئے، اور اس طرح کے اور بہت سارے علاقوں میں، لکی میں بھی اس کا استعمال اس سے پہلے بھی ہوا۔ اچھا اس کے بعد آئی جی خیبر پختونخوا نے کہا کہ ہم نے یہ چیز جو ٹیکنالوجی ہم نے بھی لے کر اور اپنے پولیس فورس کو دی اور اسپیشلی ساؤدرن ڈسٹرکٹس میں دی۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ اگر یہ ٹیکنالوجی واقعی دی گئی ہے تو پھر رات کی مطلب جو تاریکی ہوتی جو اندھیرا ہوتا ہے اس کا فائدہ اٹھا کر یہ لوگ نکلنے میں کامیاب کیسے ہوتے، کامیاب کارروائی کر کے۔ اگر پولیس فورس کے پاس بھی یہی ٹیکنالوجی تھی تو یقیناً وہ بھی دور سے نظر آتے اور وہ آرام سے میرے خیال سے ان کو ہٹ کیا جا سکتا تھا۔ ابھی افغانستان کے اندر افغان بارڈر کے قریب کے علاقوں میں پاکستان کے سنائپرز نے کارروائی کی اور وہاں پر اچھا خاصا نقصان اٹھانا پڑا ٹی ٹی پی کو۔ اس طریقے سے اور بہت ساری جگہوں پہ یہ کچھ ہمیں دیکھنے کو ملا۔ لیکن بات جب ہم یہ کرتے ہیں افسوس ہوتا ہے، اس بات کا دکھ بھی ہوتا ہے کہ یار آپ اپنے فورس کو لڑانے کے لیے تو میدان میں آپ اتارتے ہو اور آپ ان سے بڑی ایکسپیکٹیشنز بھی رکھتے ہو، لیکن ان کو اگر ویل اکوپڈ نہیں رکھتے تو پھر یہ جنگ جیتنا میرے خیال میں مشکل نہیں بلکہ ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ اور وہ اسی لیے کہ آپ نے، میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں، عمران خان صاحب بڑی بڑی باتیں کرتے افسوس کے ساتھ، لیکن لاسٹ 10 ایئرس جو انہوں نے خیبر پختونخوا میں گزارے، قرضوں میں ڈبویا اس صوبے کو، جو 132 ارب کا مقروض تھا اس وقت 932 ارب کا مقروض ہے۔ 800 ارب روپے کہاں پہ گئے؟ کیا آپ نے نہ پولیس فورس کو مضبوط کیا، ایک بی آر ٹی پروجیکٹ کے علاوہ ایسا کوئی اور بڑا پروجیکٹ بھی نہیں کیا، لیکن پھر بھی آپ دعویٰ کر کے زمان پارک میں بیٹھ کر بڑی بڑی باتیں کرتے ہوئے آپ نہیں تھکتے۔ اگر اس پولیس فورس کی آپ ویل ایکوپ کرتے اور اپ ٹو ڈیٹ رکھتے ود دا پیسج آف ٹائم، جس وقت آپ فاٹا کے 7 یا 8 ڈسٹرکٹس بھی ان کے حوالے کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ یہاں پہ جسے کہتے ہیں کہ اپنا کام جو ہے آپ نے لا اینڈ آرڈر سچویشن کو قابو میں رکھنا ہے، اور اس کے ساتھ آپ ان کے ہاتھوں میں کچھ بھی نہیں دیتے، یعنی وہ اکوپمنٹ بھی نہیں دیتے، وہ چیز بھی نہیں دیتے، وہ ویپن بھی نہیں دیتے جو آپ کے دشمن کے پاس ہے، جو آپ کے خلاف لڑنے والا ہے اس کے پاس۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ٹی ٹی پی اپنا کام کر رہی اور ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچ رہا، لیکن میں یہ کہوں گا کہ ابھی تک پاکستان کا نقصان زیادہ ہوا ہے۔ ہم اس بات کو مانے یا نہ مانے، ہم اس پہ جو مرضی جھوٹ بولتے رہیں، لیکن پاکستان کا نقصان زیادہ ہوا ہے، ان کا نقصان اس کے مقابلے میں کم ہوا ہے۔ یہ جو اقبال محمد صاحب ہے انہوں نے بھی کافی سٹرائکس کی ہیں اور اچھا خاصا ڈینٹ پہنچایا ان کو لکی میں، لیکن اس کے باوجود بھی فائنلی ان کی جان چلی گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کون، کیونکہ ایک چیز ہمیں اور بھی سوچنی پڑے گی ریئلسٹک ہو کے، کیونکہ میں یہ نہیں کہتا کہ پولیس فورس ڈرتی ہے یا فوج کا جوان ڈرتا ہے، کسی بھی فوج کا جوان نہیں ڈرتا، وہ لڑنے کے لیے تیار ہوتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، وہ ہمارا ہو، افغانستان کا ہو، وہ انڈیا کا ہو، نیپال بھوٹان کا ہو، بنگلہ دیش کا ہو، وہ لڑتا ہے۔ لیکن جب ہم یہ چیز دیکھتے ہیں کہ اس طرح کے لوگوں کی جان جاتی ہے تو اگلا جو کوئی آتا ہے تو ضروری نہیں کہ وہ اقبال ممن کی طرح ہو، وہ یہ سوچتا ہے کہ یار کیا ملا اقبال ممن صاحب کو؟ ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ کچھ نہیں ملتا، آئی مین ٹو سے کہ جو
कंपनसेट करने की बात होती है, किया जाता है और मैं कहता हूँ मज़ीद भी करना चाहिए। क्योंकि ये बड़ा मुश्किल काम है कि कोई अपनी जान देता है। लेकिन आप जिस दुश्मन के खिलाफ लड़ रहे हैं, वो आपसे कई कदम आगे है। आप अगर उसके बराबर भी नहीं है, तो फिर आप उनसे जंग कैसे करेंगे? अच्छा, ये देखें कि ये हमला करते हैं, अ, वहाँ पे हमला करते हैं पुलिस स्टेशन के ऊपर, फिर आईईडी से ये गाड़ी को निशाना बनाते हैं। उसके बाद बाकायदा प्रेस रिलीज़ आता है टीटीपी की तरफ से और उसके साथ-साथ जो थर्मल जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है, उसकी पिक्चर्स भी उन्होंने शेयर की है अपने जो उनका मीडिया आउटलेट कहें या जो भी कहें अल-उमर मीडिया या फिर उनके जो प्रेस रिलीज़ेज़ जारी करता है। यार इतना क्विक सर्विस यानी हमारी पुलिस फ़ोर्स या फिर बाकी जवान या हमारी आईएसपीआर या बाकी वो भी करते हैं, लेकिन यकीन करें कि उनसे ये तेज़ अपना ही ऑपरेट कर रहे होते हैं चीज़ों को, बहुत तेज़ी के साथ। यानी इतनी सारी चीज़ें पूरी मीडिया को वो पहुँच चुकी होती हैं। ये चीज़ मैं बार-बार ये बात करता हूँ कि यार हमने अगर उनसे लड़ना है, हम अगर सीरियस हैं कि हमने उनसे लड़ना है, तो उस लड़ने के लिए हमें उनसे आगे सोचना पड़ेगा। जहाँ पे जिस लेवल पे है उससे अगर हम आगे की सोच रखते हैं और हमारे पास है, हम इक्विप्ड है ज़्यादा उनसे, सारी चीज़ें टेक्नोलॉजीज़ के लिहाज़ से, माइंड गेम के लिहाज़ से या बाकी चीज़ों के लिहाज़ से, तो फिर तो हमारी ये जंग हो सकती है और हम उनसे ये जीत भी सकते हैं। लेकिन अगर हम यही करेंगे कि ये थर्मल टेक्नोलॉजी टीटीपी के पास है, लेकिन मेरे पाकिस्तान के जो पुलिस फ़ोर्स है मेरी, उनके पास, उनके जवानों के पास नहीं है, तो फिर मुझे अफ़सोस होता है कि यार वो जवान एक जिसे कहते हैं कि आपने उसको एक सड़क पे खड़ा किया हुआ है और मरने के लिए खड़ा किया हुआ है। मैं ये नहीं कहता कि उन्होंने ये 4 जवान ये हो गए या फिर बाकी लोग हमारे फ़ोर्सेस के मुख्तलिफ़ एफसी हो, हमारे आर्मी के हों, हमारे पुलिस के हों, हमारे लेवीज़ के हों, मुख्तलिफ़ फ़ोर्स के लोग अपनी जानें दे रहे हैं। लेकिन बात इतनी सी है कि उनको वो चीज़ तो हमें देनी पड़ेगी या देनी चाहिए कि जिसके साथ वो एक अच्छे से जंग कर सके। यार अगर वो अपनी जान देते भी हैं लेकिन कम से कम अगले को भी तो कोई नुकसान पहुँचा सके ना। अगला आता है, अपना काम करता है, निकल जाता है, उसके बाद उनका प्रेस रिलीज़ आता है और कहते हैं यार इतनों को हमने साइड पे कर दिया। इतने जानी नुकसान हमने अफ़लाह फ़ोर्स को दे दिए। ये थर्मल इतनी बड़ी टेक्नोलॉजी है, कोई अमेरिकन ड्रोन्स है जो हमारे पास नहीं है, वो सिर्फ़ इंडिया को दे रहे हैं। ये कौन-सी चीज़ है ऐसी कि हम नहीं ले सकते या हमें अगर हम कहते हैं कि जी हमने वॉर ऑन टेरर लड़ी है या वॉर ऑन टेरर लड़ रहे हैं, तो उसके लिए तो ये बेसिक चीज़ों में से ये चीज़ आती है। मैं फिर ये बात दोहरा रहा हूँ कि अगर टीटीपी के पास है और हमारे पास नहीं है, हम एक स्टेट हैं, पाकिस्तान एक स्टेट के तौर पे वो जंग लड़ रहा है और टीटीपी एक ऑर्गेनाइज़ेशन के तौर पे वो जंग लड़ रहा है। उसके पास वो टेक्नोलॉजीज़ हैं लेकिन मेरे पास नहीं है। अच्छा फिर आते हैं कि ये टेक्नोलॉजीज़ कैसे आई उनके पास? ये पहले भी शायद मैंने बात की, अगर नहीं की तो मैं आज दोबारा कर रहा हूँ कि अफ़गानिस्तान से जब अमेरिकन गए तो वो बहुत सारी चीज़ें छोड़ के गए। उनका शायद ये ख़्याल होगा कि ठीक है यार, ये किसी को इस्तेमाल कैसे करेगा ये और ये पगड़ियों वाले लोग और दाढ़ियों वाले लोग कैसे करेंगे? या फिर उनका ये ख़्याल होगा कि यार छोड़ ये तो मतलब ख़राब चीज़ें हैं, हमने छोड़ दी इनका क्या हो? लेकिन वो इतना सारा वेपन है कि वो इस वक़्त बीएलए के पास भी है। वो वेपन जो है, वो अफ़गान तालिबान के पास भी है और उसकी एक बहुत बड़ी कैप जो है, वो टीटीपी के हाथ भी लगी। अब उनके पास पहले भी कोई मैं ये नहीं कहता कि पहले उनके पास वो कोई तलवारों से लड़ते थे, ठीक है? तलवारों और नेज़ों से वो पहले भी नहीं लड़ते थे, पहले भी गनें उनके पास होती थी, लेकिन अब लेटेस्ट इक्विपमेंट उनके पास आया हुआ, लेटेस्ट वेपन उनके पास आया हुआ, जो शायद M4 गन मेरे पुलिस फ़ोर्स के पास नहीं होती, लेकिन उनके पास है, जिसकी रेंज और इसकी एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा है। अगर हम मैं कहूँ कि यार वो AK-47 तो AK-47 की कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो किसी और गन में नहीं है। लेकिन M4 के साथ अगर आप उस रशियन गन को कंपेयर करते हैं तो M4 बहुत आगे की चीज़ है। और मोस्टली लोगों के पास M4 ही है। जो शार्ट मतलब जो दरमियानी गन है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। बड़ी गन में तो ख़ैर उनके पास और भी चीज़ें मौजूद है यकीनन।
لیکن یہ ایک چیز ان کے پاس ہے۔ اس سے پہلے ڈی آئی خان میں ہوا، لکی میں ہوا، بنو میں ہوا، ٹانک میں ہوا۔ میرے خیال ہے کوئی ڈسٹرکٹ ایسا نہیں بچا جہاں پہ اس طرح کے، لیکن یہ دو تین ڈسٹرکٹس تو بہت زیادہ ورنلیبل ہیں اور بہت زیادہ ٹارگٹ پہ ہیں۔ لیکن ہمارے خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے، جو اس وقت کیئر ٹیکر حکومت ہے، عمران خان صاحب نے کہا جی میں تو، کیونکہ مجھے زبردستی نکالا گیا ہے تو یہ میں تہس نہس کر دوں گا، ایسی کی تیسی کر دوں گا۔ انہوں نے کہا جی اسمبلیاں توڑ دو اور الیکشن کرواؤ کہ میں دوبارہ مینڈیٹ، یعنی تیسری دفعہ میں جیت جاؤں اور تیسری دفعہ اس صوبے کا بیڑا غرق کروں۔ ویسے تو باقیوں نے بھی کوئی کم وہ نہیں کیا ہوگا، اے این پی افسوس کے ساتھ عوامی نیشنل پارٹی بھی ان چیزوں میں برابر کی شریک ہے، لیکن ان کے زمانے میں کہتا ہوں کہ انہوں نے وار آن ٹیرر ہو یا پولیس فورس کو اکوپڈ کرنا ہو، وہ بہتر طریقے سے کیا تھا۔ حالانکہ اس میں بھی بہت کرپشن، امیر حیدر خان ہوتی کا بھائی غزن ہوتی اور اس کے ساتھ جو وہاں کے آئی جی تھے ملک صاحب، وہ بھی اس چیز میں افسوس کے ساتھ وہ شامل تھے کہ انہوں نے خراب اکوپمنٹ خرید کر اور صحیح کے پیسے چارج کیے، اور وہ جب اے پی سی کیریئر پہ فائر ہوتا تھا تو اس میں سے گولی آر پار نکلتی۔ تو ہر کسی نے اپنے اپنے حساب سے کیا، لیکن عمران خان نے تو بالکل ہی، کیونکہ وہ کہتا تھا کہ یار ہماری تو ان کے ساتھ شاید رشتہ داری بھی ہو جائے گی اور ہمارے بھائی دوست ہیں، تو اس لیے انہوں نے کہا یار ہم نے کیا کرنا ہے ان کو، مطلب یہ پولیس والوں کے اوپر کیا ہم نے ان کو اکوپمنٹ دینا ہے اور یہ سارا کچھ دینا ہے، خواہ مخواہ کا پیسہ خرچ کرنا ہے، کیونکہ وہ کچھ اور چیزوں میں خرچ ہوتا تھا۔ وہ جو کہتے تھے نا کہ جی میں فلاں گورنر ہاؤس جو ہے وہ عوام کے لیے کھولوں گا، تو وہ گورنر ہاؤس میں بیٹھ کے سیٹرڈے سنڈے وہاں ان کی عیاشیاں چل رہی ہوتی۔ افسوس میں نہیں ان کی مطلب پرسنل چیزوں پہ جاتا، لیکن یہ پرسنل نہیں ہے کیونکہ وہ پرائم منسٹر بھی تھے اور ایک صوبے میں ان کی حکومت بھی تھی، پروونس میں، خیبر پختونخوا میں، تو اس کے ایز اے لیڈر وہ جو کچھ کرتے تھے ان سے پوچھنا چاہیے، اور ایز اے سٹیزن آف پاکستان یہ میرا حق بنتا ہے کہ میں پوچھوں یہ۔ اور یہ جو لوگ واہ واہ کرتے ہیں عمران خان نیازی کی اور آگے پیچھے ان کے ناچتے ہیں اور کبھی ان کو زندہ پیر کہتے ہیں تو کبھی ولی کہتے ہیں، تو نعوذ باللہ پتہ نہیں کیا کیا القابات سے ان کو یاد کیا جاتا ہے، تو یار یہ اصلیت ہے اس خان کی۔ اچھا، اس کے جانے کے بعد اب جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے بھائی، وہ ہمارے انفارمیشن منسٹر میاں جمال، جو جمال صاحب جو ہے، وہ کیا کر رہے ہیں، وہ کرسیوں پہ جی لڑ رہے ہیں کہ یہ چیئر پہ کبھی سیکٹری، ایک سیکٹری کے چیئر پہ بیٹھتے ہیں، کبھی دوسری سیکٹری کے چیئر پہ بیٹھتے ہیں، تو بندہ کیا کہے۔ اچھا، ادھر اسلام آباد میں ایک اور جنگ چھڑی ہوئی ہے، ایک ٹویٹ آ جاتا ہے پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے، سنا ہے وہ رات کو سوتے ووتے نہیں ہے، شاید بیماری ہوگی ان کو یا کوئی اور مسئلہ ہے، رات کو ایسے سونا چاہیے کیونکہ دن کو آپ زیادہ بہتر کام کر سکتے ہیں، لیکن خیر اینی وے ان کا ایک اور میٹر۔ تو وہ ٹویٹ تو کر لیتے ہیں لیکن اپنے انٹیریئر منسٹر سے نہیں پوچھتے کہ سر یار آپ یہ عمران خان یہ فضول بکواس چھوڑ کر آپ اپنے کام پہ لگ جاؤ، جب تک ہماری حکومت ہے 10 دن ہے، 20 دن ہے، مہینہ ہے، 2 مہینے، آپ اس پہ لگ جاؤ، بجائے اس کے کہ آپ یہ باقی فضولیات میں لگے ہوئے تھے پورا دن، یا عمران رہے گا تو یا ہم رہیں گے۔ یہ چیلنج آپ کسی اور کو دے دیں، عمران خان کے اوپر فضول میں ٹائم ضائع کر رہے ہیں کیونکہ وہ فضول آدمی ہے، یقین کریں، کیونکہ اس نے اس ملک اور قوم کا جو بیڑا غرق کیا ہے وہ میرے خیال میں شاید ہی کوئی کر سکا۔ اور ایک اور ویڈیو آپ لوگ دیکھیں گے، اس میں کچھ اور ڈیٹیلز ہیں، وہ اس سے ہٹ کر ہیں، وہ عمران خان صاحب اور یہ باقی لوگ جو فیض امیر اور یہ باقی دوسرے تیسرے پاشا واشا، ان کے حوالے سے آپ کو وہ شیئر کروں گا۔ خیر ابھی تک اتنا ہی، کسی اور نیوز اپڈیٹ میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے ٹیک کیئر۔